बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आज की वीडियो ना सिर्फ कि आपको पसंद आएगी बल्कि शायद ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा काम आए, क्योंकि ये एक ऐसे सवाल से मुतल्लिक है कि जो मैं भी बहुत देर सोचता रहा। सवाल ये था कि अगर रूहानियत सिर्फ एक ही चीज़ का नाम है तो आखिर रूहानियत का एक मुकाम सबको नज़र क्यों नहीं आता? क्या वजह है कि रूहानी एक्सपीरियंस के अंदर हिंदुओं को कुछ और, ईसाइयों को कुछ और, यहूदियों को कुछ और हम मुसलमानों को कुछ और ही नज़र आता है? अगर हकीकत एक है तो फिर तमाम का तमाम रिलीजियस या स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस एक क्यों नहीं? ये एक ऐसा मौजू है जिसके बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं। उसमें से आज मैं आपको ख़ास तौर पे ये बताऊंगा कि ये ज़िक्र, ये तस्बीहात, ये वज़ाइफ, ये चिल्ला कशी की जो बिहाइंड द सीन है वो असल में है क्या। अच्छा, पहले मैं आपको ये बता दूं कि बेसिकली इस सारी साइंस के अंदर दो हिस्से हैं। एक हिस्सा वो है कि जिसको मैं अब एक रियल रिलीजियस या स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस कहता हूँ, और दूसरा वो है जिसको मैं ब्रेन डेवलप्ड एक एक्सपीरियंस, जिसके अंदर इंसान रूहानी एक्सपीरियंस के अंदर एक कहानी बनाता है और उसको मुख्तलिफ एक्सपीरियंसेस भी होते हैं और मुख्तलिफ चीज़ें भी नज़र आती हैं। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं 12-13 साल की उम्र से स्पिरिचुअलिटी की मुख्तलिफ जगहों में फिर रहा हूँ। मुझे सवाए शेख अमीन बिन अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह अलैह के अलावा कोई और एक भी ऐसा एक्सपीरियंस नहीं हुआ जिसमें कैटेगरी 1 यानी कि जो डिपेंडेंट नहीं है ब्रेन की स्टोरीज के ऊपर, मुझे कोई और नज़र नहीं आया। लेकिन इसका मुझे फ़ायदा ये हुआ कि मैंने अल्हम्दुलिल्लाह दोनों तरह की चीज़ें देख ली, यानी कि ब्रेन से रिलेटेड तमाम चीज़ों का डेवलप होना, कहानी का बनना और उसको स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस समझना और जेन्युइन क्या होता है। लेकिन अब क्योंकि मेरा काम सिर्फ और सिर्फ ब्रेन से रिलेटेड है तो वो मैं वही बात बताऊंगा। वज़ाइफ चिल्ला कशी को आप इस तरह से समझ लीजिए कि आप सब लोगों को ये बात यकीनी तौर पे पता होगी कि जब भी कोई आमिल या सो कॉल्ड पीर किसी को वज़ाइफ देता है किसी भी रिलीजन का, तो वो उसको रिपीटेडनेस पे देता है। नॉर्मली आपने तस्बीहात के मुतल्लिक सुना या देखा, जिसमें ज़्यादातर लोग तस्बीह पकड़ते हैं। आपकी दिलचस्पी के लिए बताता चलूं कि मुसलमानों के यहाँ जैसे 100 दानों वाली तस्बीह है, इसी तरह से बुद्धिस्ट के यहाँ और हिंदुओं के यहाँ भी तस्बीह मौजूद है जिस पे गिना जाता है, लेकिन वो 108 दानों वाली है। बहरहाल बात हो रही थी कि कोई भी इस तरह का जो बुजुर्ग है किसी भी रिलीजन का, वो किसी एक जुमले या किसी एक लफ्ज को, यानी कि वो हिंदुओं के लिए ओम भी हो सकता है और मुसलमानों के लिए अल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह, अर्रहमान, अर्रहीम, कोई भी ऐसी एक चीज उसको पढ़ने पे लगाया जा सकता है कि जिसके अंदर उसको ये कहा जाता है कि तुमने रोजाना कम से कम ये तादाद जरूर पढ़नी है। वो तादाद 100 भी हो सकती है, 500 भी हो सकती है और 5000 भी हो सकती है और लाख तक भी हो सकती है। यानी कि एक ही लफ्ज को विर्द करना बार बार। अब बाइन ही इसके पैरेलल मैं आपको बताता हूं कि जो हिप्नोसिस का अमल है, हिप्नोसिस का जो अमल है वो चलता है रिपीटेडनेस के अंदर। अगर आप थोड़ा सा जानते हो या थोड़ी सी रिसर्च करें गूगल के ऊपर, तो हिप्नोटाइज करने के लिए एक अमल बार बार किया जाता है और एक सजेशन बार बार दी जाती है। जैसे तुम्हें नींद आ रही है, तुम्हारे पपोटे भारी हो रहे हैं, तुम्हें थकावट महसूस हो रही है, अब तुम रिलैक्स हो, यानी कि एक ही जुमले को बार बार कह के उसके कॉन्शियस से सब कॉन्शियस को टच कर लिया जाता है और रिपीटेडनेस की वजह से वो चीज को हकीकत और सही समझना शुरू हो जाता है।
اسی طریقے سے ہمارے دماغ کے اندر ایک اور نیچرل ایبیلٹی ہے جس کو نیوروپلاسٹی کہتے ہیں، کہ جس کے اندر اگر ہم کسی خاص انوائرمنٹ، کسی خاص جگہ پہ یا کسی ایک خاص عمل کو دہراتے رہیں تو وہ ہمارے لیے ریالٹی بن جاتا ہے۔ اور یہ جو ریالٹی بنتی ہے یہ اتنی مکمل ریالٹی ہوتی ہے کہ ہم اس کو کھلی آنکھ سے اس پہ یقین کر لیتے ہیں۔ بعض ٹرینرز یا بعض جو ان سے ٹرانسفارمیشن کے لوگ ہیں، جن میں میں بھی شامل ہوں، وہ اس نیوروپلاسٹی کے عمل کو لوگوں میں نیا سکلز ڈیولپ کرنے کے لیے بھی کرتے ہیں۔ تو بات ہو رہی تھی کہ ایک ہپنوسس ہے اور ایک نیوروپلاسٹی ہے، جس کے اندر ریپیٹڈنس کی وجہ سے آپ ایک خاص چیز پہ یقین کر لیتے ہیں اور آپ کا دماغ ویسا ہی پورٹرے کرنا یا اس پہ عمل کرنا شروع ہو جاتا ہے۔ اب وظیفے کے ساتھ کیا ہوتا ہے کہ مثال کے طور پر آپ کو کوئی ایک لفظ یا کوئی ایک جملہ 1000 دفعہ روزانہ پڑھنے کو تسبیح پہ یا زبانی کہا گیا۔ اب آپ کے ساتھ ہوگا کیا؟ ایک تو ریپیٹڈنس کا عمل جاری ہے جیسے ہپنوسس اور نیوروپلاسٹی میں ہوتا ہے، اسی طریقے سے کیونکہ آپ کو وہ تسبیح یا لفظ بتاتے ہوئے کہا گیا ہوتا ہے کہ اس کو پڑھنے سے تیرے ساتھ ایسے ہوگا اور یوں ہو جائے گا اور یوں ہو جائے گا، تو دیٹ مینز کہ اس لفظ کو پڑھتے ہوئے آپ کا دماغ مسلسل اپنے آپ کو سجیشنز دیتا ہے، یقین دلاتا ہے کہ یہ لفظ میں نے پڑھا یا اتنی دفعہ پڑھا تو اب میرے اندر یہ صلاحیت آ جائے گی یا میرا وہ کام ہو جائے گا۔ اب آپ سوچیں گے کہ چلو دماغ میں تو تبدیلی آ گئی لیکن بعض لوگوں کا کام بھی تو ہو جاتا ہے، تو وہ کیا چکر ہے؟ وہ کام اس لیے ہو جاتا ہے کہ جب وہ کوئی ایک لفظ یا کوئی جملہ ریپیٹڈلی اپنی یقین کے ساتھ پڑھنا شروع کرتے ہیں تو ان کا برین اس کام سے متعلق، بے شک وہ کسی جھگڑے کے متعلق ہو، روزگار کے متعلق ہو، نئی چیز کے متعلق ہو، تو ان کے اندر ایک کانفیڈنس آنا شروع ہوتا ہے اور وہ مسلسل اس چیز پہ زیادہ دل جمی سے یقین کے طریقے سے کام کرتے ہیں۔ اور آپ نے ایک لفظ نیا سنا ہوگا، مینیفسٹیشن، تو ان کے اندر برین کی جو ایک نیچرل ایبلٹی ہے مینیفسٹیشن، تو بذریعہ اس وظیفے یا اس لفظ یا اس چلہ کشی یا ان تسبیحات کی وجہ سے مینیفسٹیشن ساتھ ملتی ہے، تو وہ بچہ جو پہلے دھیان سے نہیں پڑھ رہا تھا، وظیفے کی وجہ سے اس کا فوکس ٹھیک ہو گیا، اس کو یقین اس کے اندر آ گیا، تو مینیفسٹیشن کی وجہ سے اس کی پڑھائی بہتر ہو گئی۔ ایک بندہ روزگار ڈھونڈ رہا تھا تو روزگار ڈھونڈتے ہوئے اس کو جب کوئی تسبیح یا وظیفہ مل گیا تو اس کا دماغ فوکس ہو گیا، اس کا ایک بلیف بنا، تو وہ مینیفسٹیٹ کر کے اس نے صحیح جگہ پہ پراپر ایفرٹ کے ساتھ کام کرنا شروع کیا اور اس کا کام ہو گیا۔ تو آج کی ویڈیو میں بتانے کا مقصد یہ تھا کہ دو طرح کے بزرگ ہوتے ہیں۔ ایک وہ بزرگ جو بظاہر آپ کو کوئی تسبیحات یا وظائف صرف آپ کے اندر ایک قدر پیدا کرنے کے لیے یا شیخ کے ساتھ تعلق پیدا کرنے کے لیے ہوتے ہیں، وگرنہ اکثر اوقات وظائف میں کچھ نہیں ہوتا۔ اگر کوئی جینون شیخ ہو تو اس جینون شیخ میں کچھ ہوتا ہے۔ دوسری جتنی بھی ساری کی ساری 99% دنیا ہے، وہ تکے بازی کی بجائے جانتے ہوئے یا نہ جانتے ہوئے برین کی نیچرل ٹینڈنسیز کو استعمال کرتے ہوئے لوگوں کو اپنا مطیع بناتے ہیں۔ 100 میں سے 15-20 کا کام ہو جاتا ہے، وہ 15-20 لوگ ساری دنیا کو بتاتے پھرتے ہیں کہ ہمارے پیر صاحب، ہمارے عامل صاحب بڑے پکے ہیں۔ تو آپ نے اگر یہ چیز ایکسپیرینس کرنی ہو کہ یہ مینیفسٹیشن، نیوروپلاسٹی، کنسنٹریشن، سجیشنز کا عمل بغیر وظائف کے کیسے ہو سکتا ہے، تو میری بنائی ہوئی نئے نیورو اسپرچل کمیونٹی، جس کے اندر میں واضح بتاتا ہوں کہ میں کوئی پیر نہیں، کوئی شیخ نہیں، کوئی عامل نہیں، میں تو برین کی نیچرل ٹینڈنسیز کو
دیکھتے ہوئے اس کو ڈیولپ کرتا ہوں اور لوگوں کے کام ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ بھی آزما سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔